देखिए आज बहुत ही दिन खुशगवार है। अब अप्रैल भी बस इख्तिताम पज़ीर होने वाले हैं। अप्रैल का महीना भी अब बस ख़त्म होने वाले हैं और शव्वाल का महीना भी ख़त्म होने वाले हैं। तो इसीलिए बस बहुत ही मतलब दिल में ना हर वक्त इसीलिए मौत की ख्याल होती रहनी चाहिए, क्योंकि हफ्ता महीना साल इस कदर जल्दी जल्दी गुज़र रहे हैं ना कि उसको देख करके ना ऐसा फील होता है कि हम अपने असली घर के तरफ जल्दी से जल्दी कदम बढ़ा रहे हैं जैसे। और वो घर है हम सबका अपना, एकदम विदाउट एनी डाउट और विदाउट एनी, वो सबका एक जैसे घर होगा जिसमें कोई किसी को कम, किसी को ज़्यादा, किसी को इतराहट, किसी को मतलब गम, ऐसा कुछ नहीं। सबका घर एक जैसा ही होगा, मिट्टी के नीचे कब्र। और हमें बस उसी के करीब करीब हम अब सब पहुंच रहे हैं। और उसके साथ साथ मौत तो कब आ जाए किसी को पता ही नहीं है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सके है। विद इन 9 सेकेंड्स किसी के जान चले जाते हैं। तो अब इंसान गुजरने के बाद रोना धोना ताज़ियत करना, मुझे अब ये सब ना फेक लगता है। क्योंकि जीते जी तो कोई भी इंसान आपस में एक दूसरे के साथ, रिश्तेदार आपस में एकता नहीं है। हमसाया हो या फिर जान पहचान हो, कोई किसी के साथ ना सलाम दुआ है। बस अब फेस टू फेस इन रेयर केस मिल गए तो फिर वहाँ पर तो जताते हैं बहुत कुछ प्यार, लेकिन होते नहीं हैं दर हकीकत में। तो इसीलिए जीते जी जो लोग एक दूसरे के साथ बहुत हमदर्दी से, प्यार से, मोहब्बत से, शफकत से एक दूसरे का इज़्ज़त आबरू को ख्याल रखते हुए बात करेंगे, या फिर एक दूसरे के साथ थोड़ा कभी है ना उठना बैठना, खाना पीना, रिश्तेदार आपस में अगर होता हो ईद के दिन बिना गिबत किए हुए एक दूसरे के साथ एकजुट बना के अगर दावत एक दूसरे को देता हो तो बहुत ही खुशकिस्मत की बात है सच में। अदरवाइज़ ये सब कुछ नहीं होता हो, बस पीठ पीछे बातें तोहमत ये सब कुछ करना, फिर खुश नहीं आता हो किसी के साथ अकेलापन रहना, फिर मरने के वक़्त रोना, दैट इज़ वेरी बैड। अगर किसी के साथ आपका उठना बैठना नॉर्मली लाइफ में भी ना हो, तो अगर उनके घर में मातम भी होता हो, कोई गुज़रता भी हो, खुदा की कसम नहीं जाना चाहिए। क्योंकि जो एक असली मायने में इंसान होते हैं ना, अगर किसी के माँ गुज़र गए मिसाल के तौर पे, अब कोई आ रहा है जिनके साथ सालों साल कोई ना लेन है ना देन है, ना प्यार है ना मोहब्बत है, ना सलाम है ना दुआ है, कुछ भी नहीं है। हाँ, एक जान पहचान के तौर पे है, लेकिन जो मातम वाले घर है वो उनको बहुत याद भी करता हो, तो फिर वैसे लोग किसी के ताज़ियत पे आते हैं ना, दुख बहुत लगता है। दुख बहुत लगने वाली चीज़ भी है, और दिल में एहसास भी होगा कि ये क्यों आए हैं, इसको क्या था हमारे साथ, इस तरह के ना। अब कोई तो बोल भी सकते हैं, मेरे जैसे हो तो मैं तो बोल भी दूँगी, क्योंकि मुझे पीठ पीछे बात नहीं करना है। अगर मेरे जैसे नहीं हो तो फिर जाने के बाद कहेंगे ये किस लिए यहाँ आए थे, इनको क्या था हमारे साथ, फिर वहाँ पर भी गुनाह का इजाफा ही होंगे। मतलब खुशी वाली बात कुछ नहीं होगी। बाकी तो ताज़ियत उसी को कहते हैं जिसको ताज़ियत करने जाए। अब उनको गम तो होगा ही जो भी गुज़र गए हो, तो फिर उसको मतलब दिलासा देना है, थोड़े दीन की बातें करनी है, थोड़ा दिलासा देना है। अगर आपका आना उनको बहुत अच्छा लगता हो तो फिर आप थोड़ा देर रुकने पर भी आपको सवाब मिलते हैं। अगर आपका जाना उनको इतना अच्छा नहीं लगता हो, आप खुद को भी अनुमान है, तो जल्द से जल्द वहाँ से बस निकलने की कोशिश करनी चाहिए। और ये चाय पानी नाश्ता खाना पीना ये सब नहीं खाना चाहिए। किसी के घर फोत होता हो, ये सब कुछ असल में तो शरीयत में ये सब कुछ नहीं चलता है। ये सब हिंदू रिवाज है, खाना पकाना, फिर बस उसी में मसरूफ़ रहना, बहुत कुछ ये पकाएंगे वो पकाएंगे। सो दिस इज़ नॉट गुड। तो ठीक है, देखिए फिर मेरी बात यहाँ पहुँच जाते हैं। तो अब अभी मैं शावर लेने जाऊँगी, शायद उससे शावर लेने जाऊँगी, तब तक मैं थोड़ी देर अपनी बच्ची को हैंड ओवर कर देती हूँ। इफ़ शी विश टू से समथिंग और कुछ वीडियो में आना चाहते हो तो मैं तो चाहती हूँ कभी कभार मेरे साथ आए, लेकिन ये बहुत इन रेयर केस होते हैं।
सो लेट्स सी इंशाल्लाह रहमान फिर आगे का जो भी होगा आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे. आजकल मैं अपनी छटछट पटपट वाली किचन में नहीं आ पा रही हूँ ज़्यादा, क्योंकि नहीं मुझे बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेसनेस फील होती है आजकल, और मैं ज़्यादा थोड़ा सा एग्जॉस्ट भी हो गई हूँ कुकिंग करते करते. तो इसीलिए कुछ लोगों को मुझे कुकिंग के टिप्स भी देने थे, वो पूछ रहे थे. तो इंशाल्लाह रहमान कोशिश ज़रूर करूँगी. तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ. इंशाल्लाह मिलती हूँ फिर थोड़ी देर के बाद. Ta-da! Okay, so Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. This is me, Afreen, presenting you all this video because after the kitchen responsibilities, I have also taken over this vlog wali responsibilities. So now I'll be making vlogs. Just kidding. My mom went to take a shower, so I thought in that meantime I'll be making a short clip and also tell her to add this video as well in her vlog, you know. So yeah. I hope you all are doing fine, and right now this is my that raw and pure and without any filter wala look, like as it is said ki subah neend se jagkar jo look hota hai. So this is that one, a bit clumsy, a bit rough kind of look, because sometimes adding a bit of that glow and a bit of that light filter, very minimal filter, it makes a video look good. Like I love that kind of videos which can that very minimal touch of glow and lights. I prefer that, but that's okay. But my mom does not like all of that. She says no filter, not at all. But there are some people who add a lot of filter on their face in their videos, because that is like too much. That makes you look, I have to use this word, but that makes you look chapri kind of. So you shouldn't be doing that because it looks unnatural, obviously. And I had to share few things about my mom. Like my mom, she is, like we feel blessed, both Fareen and I, we feel so blessed that we are so lucky to have parents like we have, our mom and our dad. Like I know like every parents are special for your children's, but I would say that my mom, she is really different. She is really different. Every people have their own story, everyone goes through some kind of ups and downs in their lives. They face some kind of obstacles, they go through that. But the kind of pain and sufferings my mom has suffered, I don't think anyone would have bared that. It was like Allah subhanahu wa ta'ala was there to support her, otherwise my mom would not have survived. And especially the most, the biggest thing that pinches me is that her so-called relatives, some relatives being the reason. So that is why she sometimes she goes in that low phase, because she keeps on thinking about that again and again, which I tell her not to. But she is like that she thinks about them. She continuously thinks about them despite of their bad behavior and their fake love, but she keeps on thinking about that. So I told her to join YouTube so that her mind gets diverted through making vlogs or daily vlogs. It can divert her mind, even though the channel is not growing right now, but no problem. There he say gradually, those taking those mini steps, and I know inshallah one day her channel will grow. And if not, at least for now she is she can divert her mind through making videos. So that is what I want, to not think about few shitty peoples, because they are people who are worth to be called shitty. I won't hesitate, because I have this guts to tell them on their face, because their behaviors were like that, and there's a limit of everything. When that line is crossed, then that is enough. Then I know how to deal with those people. So yeah, just keep loving my mother, keep supporting her, and do watch her vlogs, do like, share, comment and subscribe. My mom usually she forgets to say this, but this is the rule. If you are on YouTube, if you are a YouTuber, you have to say these lines. So that is why I am telling that do like, share, comment, subscribe and press the bell icon. So also because
In that way you will be notified whenever my mom posts videos. And yeah, this was a short clip from my side, and that's it. My mom will be joining after this, right? Take care, stay happy, keep spreading love, kindness, and humanity. This is my favorite phase, to spread humanity and kindness, because these two things unfortunately have become very rare in today's world. So that is why humanity and kindness is very important. So keep sharing love, kindness, and humanity, and also do pray for Gaza. So yeah, this is me Afreen signing off. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Hafiz. और बस यहाँ पे आज मेरी बड़ी वाली बच्ची वही किचन को संभाल रही है, क्योंकि मैंने कहा था मैं बहुत ही आजकल थोड़ी सी लेज़ी हो गई हूँ. लेज़ी इन द सेंस कि मेरा माइंड जो है ना वो सेट नहीं है, तो इसीलिए मुझे कुछ करने को दिल नहीं कर रहा है. तो इसीलिए मेरी बच्ची कर रही है. उसने मुझे कहा भी आप रिलैक्स्ड होके बैठे, मैं कर देती हूँ. तो आज का हमारा शायद खाना बन रहे हैं भिंडी और आलू, और उसके कॉम्बिनेशन बहुत ही मज़े वाले बनने वाले हैं. तो आप लोग बने रहिए. और ये जो कढ़ाई आप दिख रहे हैं, ये बहुत ही एंटीक कढ़ाई है मेरा, क्योंकि ये चूल्हे पर भी चढ़ाती हूँ मैंने इससे पहले भी कही हुई है, चूल्हे पर भी चढ़ाते हैं. और ये और ना खाना भी ज़्यादा पता नहीं भूख ही नहीं होती है. भूख लगती है लेकिन खाना खाने को मन नहीं होता है. पता नहीं आजकल क्या हो गया है मुझे. जब से ईद के बाद से ना थोड़ी सी ढीली ढाली सी हो गई हूँ, क्योंकि दिल के अंदर ना इतने जो दुख है ना उसे मैं मिटा नहीं पा रही हूँ. और उन बुरे लोगों के बारे में ज़िक्र करूँगी नहीं, प्रॉमिस करती हूँ खुद से, लेकिन कहीं ना कहीं से इनके ज़िक्र आते हैं, क्योंकि मेरा यहाँ पे अपना बोल के कोई नहीं है जिसके साथ मैं थोड़ा सा बात कर लूँ, हल्का हो जाओ, या फिर वो मुझे थोड़ा दिलासा दे, मुझे थोड़ा सा ये वो करे. तो इन सब चीज़ों के बारे में मुझे बहुत ज़्यादा वो होते हैं. अब बाकी जो लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि मेरे तो कोई दुश्मन नाम की कोई तो चीज़ है नहीं. एक ऐसा फर्स्ट क्लास चाय बनाना, बस थोड़ा थोड़ा इतना इतना, जैसे दिल्ली वाले या बाहर के लोग पीते हैं ना, एकदम कम चाय लेकिन बेहतरीन सा इलायची और ये सब कुछ जिंजर डाल के ज़रूर बना लेना. तो लड़की एक नेमत होती है, और लड़की को मम्मा लोग एकदम मतलब घरेलू संस्कारी बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्मार्ट तो अल्लाह ने अगर दिया हो, स्मार्टनेस, ब्यूटीफुल फेस, वो तो अल्लाह ने दिया हुआ है. फिर उसका अंदर जो सोल है वो भी अल्लाह ने दिया हुआ होता है, लेकिन उसको पॉलिश माँ ही कर सकती है. तो माँओं का काम ये नहीं होता है कि लड़कियों को फैशनेबल बनाए, वेस्टर्न बनाए, या फिर बहुत बड़े बड़े जॉब पे लगाए, या फिर बहुत अर्निंग वाली लेडी बनाए, फिर उसको प्राउड फील करे. नो, दिस ऑल थिंग्स आर नॉट प्राउड मोमेंट. प्राउड मोमेंट वो होंगे जब आपकी बेटियां बहुत ही सीधे साधे होंगे, मतलब ब्यूटीफुल तो होंगे ही. अगर कोई अगली भी हो तो भी नो प्रॉब्लम. माँ बाप के नज़र में तो अगली बच्चे भी खूबसूरत ही दिखते हैं, क्योंकि माँ बाप का नज़रिया होता है. और बाकी लोगों के लिए भले ही अगली दिखे, लेकिन उसका अंदर जो सोल है वो ब्यूटीफुल हो, उसके अंदर इंसानियत हो, उसके अंदर मतलब खूबसूरत से बढ़ के सीरत होती है, वो अगर हो तो फिर वो लास्टिंग फॉर एवर टिल कब्र तक जाएंगे. तो उस तरह के भी होनी चाहिए. खूबसूरती के साथ साथ अगर फिर अच्छे संस्कारी हो तो चार चांद लगेंगे. और कोई खूबसूरत ना हो, थोड़ी बदसूरत हो, अब दुनिया वाले ऐसे कहते हैं, वरना कोई बदसूरत खूबसूरत नहीं होते. लेकिन हाँ, होते तो है, लेकिन उसको इतना डीप नहीं लेना चाहिए कि ये बदसूरत है बोल करके. कोई बदसूरत लोग बहुत अच्छे होते हैं, या फिर कभी कोई खूबसूरत लोग बहुत ही मतलब उनको कुछ आता ही नहीं होगा, घर का काम काज करना, खाना पकाना, माँ बाप की फर्माबरदारी करना, बहन भाइयों से
محبت سے پیش آنا، لوگوں کے ساتھ بھی عزت تعظیم سے پیش آنا، اور مین تھنگ کیریکٹر لیس نہیں ہونا، کیریکٹر اچھا ہونا. مطلب ہر کسی کے لائف میں کیریکٹر کو لے کر کے تو بہت سارے مطلب کیریکٹر تو ورسٹ اینڈ ورسٹ ہو چکے ہوتے ہیں اپنی پاسٹ لائف میں، لیکن عمر کے ساتھ ساتھ پھر وہ کیریکٹر کو ڈراپ کرنا چاہیے، اور ایک شریف اور ایک ریلیجس عورت اگر بننے کی اللہ نے توفیق دیا ہو تو پھر وہ سب کچھ بہت ہی اچھی اور مبارک بات ہوتی ہے. میری تو بات اسٹریٹ فارورڈ بھی ہوتا ہے، اور لیکن کوئی اپنے میں لے لیتا ہے، دیٹ از ناٹ گڈ ایٹ آل. کیونکہ اس طرف والے مطلب خاندان کے لوگ بھی ایسے مطلب ان کی بچیاں بہت ہی مطلب فیشنیبل ہوتے ہیں، بہت ہی جاب کرنے والے ہوتے ہیں، بہت ہی ایک کالج سے دوسرے کالج یونیورسٹی جانا، یہ کرنا، ان سب چیزوں کو وہ لوگ بہت ہی پراؤڈ فیل کرتے ہیں. لیکن میرے بچے تو یونیورسٹی گئے نہیں، تو لیکن تعلیم اتنا ہے کہ مطلب جہاں کہیں بھی لکھنا ہو، پڑھنا ہو، بولنا ہو، مین تھنگ اسلام کے ریلیٹڈ کچھ بھی بات کرنا ہو، دے آر آلویز ایک دم ان کی پریزنٹیبل ہے وہ لوگ، تو وہی بہت اچھی بات ہے. اور گھر میں 5-10 مہمان آئے تو میں ان کے ساتھ بزی رہوں، تو میری بچیاں ان کے لیے کچھ بھی پکوان سب کچھ اپنے سے بنا کر کے پیش کر سکنے والے، مطلب میں نے ان کو اس طرح سے بنایا ہے. اور میرے بچوں کو نا زیادہ وہ نہیں کرنا آتا ہے، مطلب ہوتا ہے نا کوئی سویٹ بننا، مطلب یہ سب نہیں آتا ہے ان کو نا، آرٹیفیشل یا پھر کوئی ہوتا ہے مطلب بول سکتے ہیں، یہ لوگ بول نہیں سکتے، دل میں ان کے بہت سارے پیار اور رسپیکٹ اور سب کچھ ہوتا ہے، پھر وہ جھلکتا بھی ہے. مطلب جب ماں بیمار ہوتی ہے تو بہت خیال رکھتے ہیں، دن میں 4-5-10 بار پوچھتے ہیں، رات کے اندھیرے میں اٹھ کے آتے ہیں، ممی آپ ٹھیک ہو، اچھی سے ہو، کچھ مت ضرورت ہے، پانی مت چاہیے، یہ مت چاہیے، دوائی آپ نے کھایا. اگر میں ایک ہی ڈریس میں 1-2 دن رہوں تو پھر ڈریس نکال کے لانا، پھر ممی آپ یہ چینج کر لو، مطلب آپ کے ہیئر کو آ جاؤ، میں آئلنگ کرتی ہوں، کوم کر دیتی ہوں، یہ سب کچھ نا، پھر مطلب آپ پردے میں کتنے اچھے لگتے ہو، مجھے بوسٹ اپ کرنا، مطلب آپ کچھ جتنا پردہ سوٹ کرتے ہیں، کاش ہمیں بھی یہ نصیب ہوتا. اس طرح کی باتیں نا میرے بچے کرتے رہتے ہیں. سو میرے بچوں کے ساتھ ایک بانڈنگ جو ہے نا وہ بہت ہی فرینڈلی وتھ ریلیجس ٹائپ ہو چکے ہیں اب. لیکن پھر ساتھ ہی ساتھ تھوڑا سا جو ہوتا ہے نا، کوئی ویسٹرن کے اندر گھسنے کے لیے بھرپور 101% کوشش کرتے ہیں. میرے بچیاں ویسٹرن گھسنے کی کوشش بالکل کرتے نہیں نا. میرا کچھ اس طرح کا مطلب سوچ ہے، یا پھر میں خود کو ویسٹرن لک دینا پسند کرتی ہوں، لیکن وہ خود بخود ان کے اندر آ جاتے ہیں. دیٹ از اللہ گفٹڈ بیکاز کبھی کچھ ڈریس اپ بھی لیکن کبھی بھی سلیپ لیس نہیں پہنے ہیں، کبھی بھی ٹرانسپیرنٹ کپڑے نہیں پہنے ہیں، کبھی بھی شارٹس نہیں پہنے ہیں، مینیز نہیں پہنے ہیں، اسکرٹس نہیں پہنے ہیں، اور پورا ایک ہوتا ہے نا ایک دم بے پردہ، جس طرح سے بازار جانا، شاپنگ کرنے یہ سب چیزوں سے بہت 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 دور ہے. تو میں سب یہ اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے دوسروں بچیوں کو بھی ہدایت نصیب ہو جائے. اور بس میں چاہوں گی کہ جیسے میری بیٹیاں ہیں، یہ میرا دولت ہے اور یہ میرا پراؤڈ مومنٹ ہے کہ میری بچیاں دیکھیں کتنے سیدھے سادھی طریقے سے چائے بنا رہے ہیں، کھانا بھی ساتھ ہی ساتھ بنا رہے ہیں، روٹی بھی بنا رہے ہیں، چاول بھی بنا رہے ہیں، اور مسکراہٹ ہے چہرے میں. ٹائم ٹو ٹائم مجھے بیچ میں کبھی کافی، بلیک کافی، کبھی ٹی، کبھی کچھ دیتے رہتے ہیں. پھر اس کے بعد اپنے کمرے میں بھی جاتے ہیں، پھر تھوڑا سا ٹائم سپینڈ اپنے حساب سے بھی کرتے ہوں گے. اپنا ایک پرائیویسی لائف ہے، اس کو وہ نہیں دکھانا چاہتے ہیں، تو دیٹ از آلسو ویری گڈ. تو اسی طرح ہماری لائف چلتا ہے. سو دنیا کو زیادہ وسیع ایک دم یہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے. اگر عمر بھی بڑھتے ہیں انسان نا، چاہے جتنے بھی کچھ بھی ہو، مطلب کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میں کبھی بڑھاپا مجھ پہ نہیں آئیں گے. نو، اٹس رانگ. بڑھاپا تو آئیں گے. اب جو لوگ میک اپ کے عادی ہوتی ہے، جیسے ہماری سو کالڈ لوگ ہیں، کینیڈا میں رہتے ہیں، وہ ایج 70، 75، 80 ٹچنگ ہونے کے باوجود بھی ان کے پاس پتہ نہیں ایسا ایک میک اپ کا پینترا ہوتے ہیں کہ وہ میک اپ کرنے کے بعد وہ 20، 25، 30 کے لگتے ہیں ہارڈلی.
پھر وہ لاسٹنگ بھی بہت دیر تک کرتے ہیں، مطلب 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ 8 گھنٹہ، پھر اس کے بعد وہ اتر بھی جاتے ہیں. پھر وہ اترنے کے بعد جب اچانک سے ان کو دیکھتے ہیں نا، تو میں یہ ایک ریالٹی بتا رہی ہوں، میں خود شاک ہو گئی. پھر وہ لوگ نا مطلب عجیب اب ان کی اصلی ریالٹی دکھتے ہیں. سو یہ سب بے وقوفی والا کام ہے. انسان کو نیچرل صبح اٹھے بستر سے تب بھی ویسے دکھے، اور ہول ڈے ویسے ہی دکھے. پھر ہاں کسی کو باہر جانے ہو یا گھر میں ہی ہو، میں تو گھر میں ہلکا میک اپ کر کے رہتی ہوں. میرا میک اپ تو پتہ ہی ہوگا آپ لوگوں کو، ایک لپ گلوس ہے ہلکا سا، ایک تو میرا ڈارک آئی شیڈو ہے، وہ میں انگلی سے اس طرح مل کے لگاتی ہوں، بس دیٹس اٹ. اور ونٹر میں ہو تو تھوڑا سا ونٹر کریم، اور سمر میں ہو تو سن اسکرین. بعد میں دکھاؤں گی کون سا والا میں یوز کرتی ہوں. وہ بھی میں نہیں لاتی ہوں، میرے ہسبینڈ لاتے ہیں، کبھی میری بچی لاتی ہے، کبھی میرا بیٹا لا دیتا ہے، تو یہی لوگ لاتے ہیں. وہ بھی میں منع کرتی ہوں، کیوں لاتے ہو؟ تو میرے لیے جو بھی میرے لیے ایک تو باسکٹ فل بنا کے رکھا ہوتا ہے انہوں نے میرا سنیکس کے لیے، یا پھر میرا جس طرح سے کبھی میں بیٹھی ہوں تو تھوڑا کچھ کھانے کا دل کرے تو وہ ٹوکری میرے پاس آ جاتے ہیں. تو اس میں ہر طرح کے مطلب چیزیں مجھے مل جاتے ہیں. کشمیر میں رہتے ہوئے مجھے باہر کے ہر چیز مل جاتے ہیں. سو یہ سب ایک ٹیک کیئر ہوتا ہے ماں کے ٹورڈز. اور ماں لوگوں کو بھی گریڈی نہیں ہونا چاہیے کہ میری بچیاں کمائے اس دنیا میں. بیچارے ان کا آخرت کا سوچنا چاہیے، قبر کے اندر کے بارے میں سوچنا چاہیے. آخرت کامیاب ہو جائے، جنت الفردوس میں میری بچیاں بیٹا بیٹی جو بھی ہو انٹری ہو جائے، میرا شوہر جنت الفردوس میں انٹری ہو جائے. اس کو زیادہ میں تکلیف نہ دوں، اس کو میں زیادہ مشکل والا کام نہ دوں. حلال کے ٹورڈز میں اس کو ہمیشہ اجاگر کروں، حرام سے اس کو بچاؤں. لیکن اس طرح کی فیلنگز نا مجھے تو صرف اسی طرح کی فیلنگز آتے ہیں، تو شکر الحمدللہ کرتی ہوں. باقی دیکھیں وہاں پر آپ کو دکھ رہا ہوگا میری مٹی کے برتنیں ہیں، تو اس مٹی کے برتن میں کبھی ہم یہ دیسی والا لسی بھی بنا کے پیتے ہیں. پھر کبھی کچھ قورمہ ہوا، اس ٹائپ کے کچھ نا مٹی کے برتن میں کھانا پینا مجھے بہت زیادہ پسند ہے، اور میرے بچوں کو بھی پسند ہے. تو لائف اسی طرح ہے، تو لائف کو بیوٹیفل بنائیے اور سب کچھ مل جل کے رہیے، اور ہر دن سمپل سٹی کے ٹورڈز اپنا جھکاؤ جو ہے وہ بڑھائیے. اس سے آپ کے لائف پیسفل بھی بنیں گے اور بہت اچھا لگیں گے. ورنہ دنیا والے تو آپ کے روپیہ پیسے، آپ کے اسٹائلش، آپ کے سب کچھ مطلب دنیا جیسا ہو تو وہ لوگ آپ کے پیچھے پڑیں گے، آپ کے تلوے بھی چاٹیں گے، خوب چاٹیں گے. کسی کے پاس تو بہت پراپرٹی ہونے کے باوجود بھی وہ بھکاری خود کو اپنے سے اوپر والے کا اور بھی تلوا چاٹ کے خود کو ایک دم ہی مطلب لو ڈاؤن بنائیں گے. خود کا رسپیکٹ ہی نہیں کریں گے، خود کا سیلف رسپیکٹ کا خیال ہی نہیں رکھیں گے. پھر یہ سب کچھ کر کے کچھ فائدہ نہیں ہے. اور دنیا والے جتنا بھی تلوا چاٹے، قبر میں تو وہ سب آئیں گے نہیں. قبر میں تو ہماری نام اعمال ہی ہمارے ساتھ جائیں گے، تو وہ سب تو بس 2 آنسو بہائیں گے اور 4 دن کے بعد بھول جائیں گے. لیکن اللہ رب العزت سے لو لگائیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلیے. اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ زہرا کے وہ تعلیم ان کو دیجیے، ان کو اس کا مطلب رول ماڈل بنائیے. ان کے جیسے بن نہیں سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، لیکن ایک خواہش اگر رہیں گے تو پھر دن بدن ہماری جو زندگی ہے یہ خوبصورت ہی خوبصورت بنتے جائیں گے. اور بیٹنگ نہیں کیجیے گا، پلیز نہیں کیجیے گا، بیٹنگ نہیں کیجیے گا. میں آج اکیلے اس لیے ہوں، میں بیٹنگ نہیں کرتی ہوں، میں کسی کا برائی نہیں کرتی ہوں، میں فضول بات نہیں کرتی ہوں، اور میں کسی کو ہنساتی نہیں ہوں بلا وجہ. اور میں ایک بہت ہی سیدھا سادہ زندگی گزار کے اپنے میں رہتی ہوں، اسی لیے میں تنہا ہوں. آج ایسے لوگ تنہا ہوتے ہیں اور مجھے یہ تنہائی بہت ہی زیادہ پسند ہے. میرا دل تو اس لیے دکھتا ہے کہ مطلب کسی فیملی کو دیکھتی ہوں میں، بہنیں آپس میں مل جل کے ہوتے ہیں، مطلب ماں باپ اپنے بچوں کا خوب مطلب انصاف کر رہے ہیں. ان لوگوں کو دیکھ کے مجھے رشک آتے ہیں، تو اسی لیے میرا دل دکھتا ہے. کاش میرا بھی اپنا کوئی ہوتا، لونگ کیئرنگ والے لوگ ہوتے. ہم آپس میں پکنک جاتے، ہم آپس میں دعوت کرتے، ہم آپس میں ایک دم مزے ڈمپلنگز کھاتے، ہم یہ کرتے وہ کرتے. جب بھی سچ میں یہ سب کچھ کرتی ہوں، کھاتی ہوں، پیتی ہوں نا، میرے حلق سے اترتے نہیں ہیں. مجھے اپنوں کی پھر بھی یاد آتی ہے، تو ان باتوں کو لے کے میری بچیاں تھوڑی ڈسٹرب ضرور ہو جاتے ہیں. تو بس آج کے لیے میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی. میں بولتی جاؤں گی تو میں بولتی رہوں گی، پھر میرے باتیں اسی طرح ہوں گے اور
देखिए हमारी कुरान हमारी हदीस भी एक ही बात होंगे, रिपीट एंड रिपीट हमें वही कुरान पढ़ना है, उसमें कोई बदलाव नहीं होंगे। मरने के बाद क़यामत तक ये कुरान के अल्फाज ऐसे रहेंगे। तो इसीलिए बातों में ज़्यादा ऐसे वैसे और मुझे दिखाने के लिए ज़्यादा कुछ भी नहीं होता है। आज तो ईद से हम कहीं गए भी नहीं, कहीं पिकनिक विकनिक कहीं पर भी नहीं गए हैं। कुछ थोड़ी से वो थे, इकबाल साहब मसरूफ़ थे, तो इकबाल साहब के बगैर तो हम जा नहीं सकते हैं। जैसे हमारी गाड़ी के पहिए हैं इकबाल साहब, स्टीयरिंग पहिया दोनों इकबाल साहब है, वो जब चलेंगे तो हम चलेंगे, अदरवाइज़ हम नहीं चलेंगे। तो इसीलिए हम नहीं जा पा रहे हैं एंड नो रिग्रेट्स ऑल्सो बिकॉज़ कोई बात नहीं है। तो लेकिन फिर भी हम घर में अपना ब्यूटीफुल सा टाइम स्पेंड करते हैं अपने बच्चों के साथ। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ये भी बना के रखे हैं। यहाँ पर भी मुझे लगता है बैठती हूँ तो एक मैं गार्डन के टुकड़ा में बैठा हूँ जैसा मुझे फ़ील होता है, क्योंकि किसी गार्डन में भी जाएंगे तो हम एक जगह लेके फिर वहाँ हम बैठेंगे ना, फिर वहाँ लोग गैबत करें या फिर गाना गाए, नाच गाना गाए, अपने आप को फजूल बातों में इंगेज रखें, तो फिर वो जगह भी रोएंगे कैसे लोग आए यहाँ पर तो लानत बरस रहे थे। बेहतर ये है कि जहाँ भी बैठे अच्छी अच्छी बातें करें, लोगों सबको मोहब्बत दिल में लेके चले। एक दुआ भी मांगे तो पूरी मुसलमान उम्मत के लिए मांगे, सब के लिए मांगे। बाकी तो हम सबको पता है कि हम सब कहाँ किस ख़ानदान से रिलेटेड है, किस खेत की मूली है ना। फिर भी उस चीज़ को मद्देनज़र नहीं रखते हुए, दरगुजर करते हुए, दरकिनार करते हुए एक दूसरे को इज़्ज़त देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। किसी के भी इज़्ज़त के आबरू को धक्का नहीं पहुंचाना चाहिए। एंड रुपया पैसा सब कुछ नहीं होता है, रुपया पैसा अर्न कर सकते हैं, रुपया पैसा जितना भी हो तो दिल में रहेगा कि हाँ मेरे पास इतना पैसा है, बैंक में ये बैलेंस है, ये है वो, लेकिन खाएंगे पिएंगे करेंगे तो उतना ही। ज़्यादा तो कोई किसी पे खर्चा करने पर भी कंजूसी करेंगे, कोई किसी को लेविशली देने का तो दिल भी उतना बड़ा नहीं होते हैं। तो इसीलिए इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए लाइफ को बहुत ही ब्यूटीफुल सा समझिए और मेक इट ब्यूटीफुल एंड लिव ब्यूटीफुल एंड हैप्पीली अपने ज़िंदगी को गुजारिए। और मज़े खाना सिंपल भी खाइए, कभी रिच फूड भी खाइए, कुछ भी खाइए हलाल का खाइए, और बस बच्चों को सिरातुल मुस्तकीम पे चलाने की पूरी कोशिश कीजिए, क्योंकि डेथ कीप्स नो कैलेंडर। और बहुत सारे ऐसे बातें हैं, फिर इंशाल्लाह कल के ब्लॉग में शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तब तक मेरी बेटी मेरे लिए चाय भी ला रहे हैं, तो फिर मैं चाय का मज़ा लेती हूँ। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करने चाहती हूँ ढेर सारी मोहब्बत के साथ। आप लोग सबको मेरी तरफ से सलाम दुआ, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के गुनाह को मग़फ़िरत फरमाए और हम सबको हिदायत नसीब हो और हम सबको जन्नतुल फिरदौस में एंट्री करा दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।